अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए कहानी का आगाज़ करते हैं। जब ऑफिस के तमाम लोग चाय वारदात पर जमा हो गए तो पहली फुर्सत में पुलिस को फ़ोन किया गया। मुतालिका थाने में सादुल्ला खान के ज़ाती मरासिम थे, लिहाजा पुलिस को वहां पहुंचने में किसी किस्म की दुश्वारी का सामना नहीं करना पड़ा। सब इंस्पेक्टर कादिर बख्श अपने दो साथी कांस्टेबल्स के साथ जाए वकुआ का तफसीली मुआयना करता रहा। लगभग 1 घंटे के इस तकनीकी जायजे के बाद उसने मौके पर मौजूद लोगों से पूछगछ शुरू कर दी। बिल्डिंग का चौकीदार सरदार अली भी इन्हीं लोगों में शामिल था। इस पूछताछ के नतीजे में कुछ ऐसी बातें सामने आईं कि पुलिस की तमाम तर तोपों का रुख ऑफिस बॉय जाहिद हुसैन की जानिब हो गया। जाहिद हुसैन को पुलिस का निशाना बनाने में किन पॉइंट्स ने अहम किरदार अदा किया, फिलहाल मैं इनकी तफसील में नहीं जाऊंगा। इस मकसद के लिए आपको अदालती कार्रवाई के लिए थोड़ा इंतज़ार करना होगा। मैं ये बताने की ज़रूरत भी महसूस नहीं करता कि सानिया की विपदा सुनने के बाद मैंने जाहिद हुसैन का केस हाथ में लेने का फैसला कर लिया था, क्योंकि अगर मैंने ये केस ना लिया होता तो आज आपको इसकी रुदात सुना ना रहा होता। अगले रोज़ पुलिस ने मुलजिम को अदालत में पेश करके इसके रिमांड की दरख्वास्त की। पुलिस का मौक़िफ़ बड़ा जानदार था, लिहाजा मैं इसके खिलाफ कुछ न कर सका। खालिद निज़ामी को इसके कमरे में बड़ी बेदर्दी से मौत के घाट उतार दिया गया था और वक्ती शवाहिद मेरे मुवक्किल के मुजरिम होने की जानिब इशारा करते थे, लेकिन मैं जानता था कि इन वक्ती शवाहिद की जड़ें ज़्यादा मजबूत और गहरी नहीं थीं। मैं इल्ज़ाम के इस पौधे को जड़ से उखाड़ फेंकने का अज़म रखता था, और फिर ये तो केस की इब्तिदा थी, आगे देखने के लिए बहुत वक्त पड़ा था। अदालत ने मुख्तसर सी कार्रवाई के बाद मुलजिम जाहिद हुसैन को 7 दिन के रिमांड पर पुलिस की तहवील में दे दिया। हम अदालत के कमरे से बाहर आए तो सानिया मेरे हमरा थी। आज वो अपनी बेटी कोमल को साथ नहीं लाई थी। वो खासी घबराई हुई दिखाई देती थी। मैंने तसल्ली और तशफ़ी की बातें शुरू की तो उसके आंसू निकल आए। भराई हुई आवाज़ में बोली, वकील साहब, मैंने सुना है कि पुलिस वाले रिमांड की मुद्दत के दौरान में मुलजिम पर बहुत सख्ती करते हैं। हाँ, वो सख्ती तो करते हैं, मैंने तायदी अंदाज में गर्दन हिलाते हुए कहा, और अक्सर मुलजिम इनकी सख्तियों से बचने के लिए या फिर सख्तियों की ताब न लाते हुए इकबाल जुर्म भी कर लेते हैं, चाहे जुर्म किया हो या न किया हो। उसने सवालिया नज़र से मुझे देखा। हाँ, मैंने एक मरतबा फिर इस बात में गर्दन हिला दी। ये तो बड़ी गलत बात है जनाब, वो फिक्रमंदी से बोली। अगर जुर्म नहीं किया और इंसान बिल्कुल बेगुनाह है तो फिर वो तो गया काम से। ये इकरार जुर्म तो उसे सीधा जेल भेज देता होगा। अब ऐसा भी नहीं है, मैंने गहरी संजीदगी से कहा। वो उलझन ज़दा नज़र से मुझे देखते हुए बोली, मैं कुछ समझी नहीं वकील साहब। मैं समझाता हूँ, मैंने बड़ी रसान से कहा। जब कोई मुलजिम पुलिस कस्टडी में होता है, खुसूसन रिमांड की मुद्दत के दौरान में, तो वो जायज़ और नाजायज़ हरबा आजमा कर उससे इकबाल जुर्म करवाने की कोशिश करते हैं। इसके साथ ही वो लोग चालान की तैयारी के लिए भी मुख्तलिफ नौइयत के शवाहिद और सबूत जमा करते रहते हैं, ताकि केस को मजबूत से मजबूत तर बनाकर अदालत में पेश किया जा सके। बस पुलिस के इख्तियार में इतना ही होता है, वो किसी मुलजिम को जेल भिजवाने की मजाज नहीं होती, ये काम अदालत के हाथ में है। और लेकिन अगर कोई मुलजिम पुलिस की तहवील में अपने जुर्म का इकरार कर लेता है तो वो मेरी बात मुकम्मल होने से पहले ही बोल उठी। ऐसी सूरत में अदालत उसे सज़ा सुनाकर। इस मरतबा मैंने कितर कलामी करते हुए जल्दी से कहा, आपने मेरी बात पूरी नहीं होने दी। मैं आपको यही बताने जा रहा था कि पुलिस की तहवील में किसी मुलजिम के इकबाल जुर्म को अदालत में अहमियत नहीं दी जाती। मुलजिम को यह हक हासिल होता है कि वो सेहत जुर्म से इनकार कर दे। अदालत पोस्टमार्टम की रिपोर्ट, वाक़याती शहादतों, गवाहों के बयानात, दोनों वकला की जिरह और दलाइल की रोशनी में किसी हतमी नतीजे तक पहुँचती है। इसके बाद मुलजिम के लिए सज़ा का तयन किया जाता है। लिहाजा मैं सांस हमवार करने के लिए रुका और फिर इजाफा करते हुए कहा, आपको अभी से इतना ज़्यादा फिक्रमंद होने की ज़रूरत नहीं। मैं आज ऑफिस से उठने के बाद मुतालिका थाने जाकर जाहिद हुसैन से भरपूर मुलाकात करूँगा। मैं इसे जो हिदायत दूँगा, अगर वो इस पर अमल पैरा रहा तो इंशाअल्लाह सब ठीक हो जाएगा। इंशाअल्लाह, उसने खुलूस से दिल से मेरे अल्फाज दोहराए, फिर उम्मीद भरी नज़र से मुझे देखते हुए पूछने लगी, आप अगली पेशी पर जाहिद की ज़मानत करवा देंगे ना? मैं पूरी कोशिश करूँगा, मैंने साफ गोई का मुजाहरा करते हुए कहा, लेकिन एक बात जहन में रखें,
कि कत्ल के मुलजिम की ज़मानत उमूमन होती नहीं या फिर बड़ी मुश्किल से होती है। इसलिए मैंने लम्हाती तवक्कुफ़ किया, फिर इजाफ़ा करते हुए कहा, इसलिए अगर आपके शौहर की ज़मानत मंजूर न की गई तो आपको हौसला हारने की ज़रूरत नहीं। आपका शौहर अगर बेगुनाह है तो ताकतवर से ताकतवर मुखालिफ भी उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। मैं इसे बाइज़्ज़त रिहाई दिलवा कर ही रहूँगा। ये तो मुझे 100% यकीन है कि जाहिद ने कोई जुर्म नहीं किया, वो मजबूत लहजे में बोली। कत्ल तो बहुत दूर की बात है, जाहिद में तो किसी चूहे या बिल्ली को मारने का भी हौसला नहीं। बस तो फिर आप मुतमईन होकर घर जाएं, मैंने तसल्ली आमेज लहजे में कहा। अल्लाह ने चाहा तो सब ठीक हो जाएगा। खुदा आपकी ज़बान मुबारक करे वकील साहब, वो तहे दिल से बोली। मैंने इस बात में गर्दन हिलाने पर इक्तफा किया। वो मुझे दुआएं देती हुई रुखसत हो गई। मैं दूसरी अदालत की जानिब बढ़ गया। इसी रोज़ अपनी दफ्तरी मसरूफियात से फारिग होने के बाद मैं घर जाने से पहले मुतालिका थाने पहुंच गया। अगर कोई मुलजिम रिमांड पर हो तो पुलिस वाले किसी को उससे मिलने की इजाज़त नहीं देते, लेकिन मैं ऐसी मुलाकात के 101 गुर जानता हूँ जिनका जिक्र पहले भी कई मरतबा कर चुका हूँ। किस्सा मुख्तसर, मैंने इस रात जाहिद हुसैन से भरपूर मुलाकात कर ली। इस मुलाकात में मैंने जाहिद हुसैन से वकालतनामे, ज़मानतनामे के कागजात और दीगर अहम पेपर्स पर दस्तखत ले लिए। अलावा इससे गुफ्तगू के दौरान बहुत सी काम की बातें मालूम हुई। बाज़ गोशे तिश्ना रह गए थे। जाहिद की नज़र में मुमकिन है मज़कूरा गोशों की अहमियत न हो, लेकिन मैं इस केस को हर ज़ाविये से देख रहा था, लिहाजा बहुत सी गैर अहम और मामूली बातों की भी मेरे नज़दीक बड़ी अहमियत थी। मैं कुरेद कुरेद कर जाहिद से सवालात करता रहा। इस दौरान में एक कांस्टेबल हवालात के इस हिस्से में 2-3 मरतबा आकर झांक चुका था, जिसका वाज़ेह मतलब यही था कि मुलजिम से मुलाकात का वक्त ख़त्म हो चुका है। मैंने रुखसत होने से पेशतर जाहिद हुसैन से कहा, तुमने मुझे दफ्तर के हालात और वहाँ की सियासत के बारे में तो सब कुछ बता दिया, जिसकी रोशनी में देखा जा सकता है कि तुम बेगुनाह हो। तुम्हें किसी गहरी साजिश के तहत इस केस में फंसाने की कोशिश की गई है, लेकिन ये सब कुछ अदालत को दिखाने और इसे मनवाने की ज़रूरत है। वो सुनी सुनाई और कही हुई बातों पर यकीन नहीं करती, इसे हर सिलसिले में ठोस सबूत दरकार होते हैं, लिहाजा मुझे ऐसे शवाहिद और सबूत इकट्ठा करना होंगे जो तुम्हें भरी अदालत में बेगुनाह साबित कर सकें। मकतूल की लाश की पोजीशन को जहन में रखते हुए मैंने तो समझ लिया कि खालिद निज़ामी को तुमने कत्ल नहीं किया, लेकिन यही बात अदालत को भी समझाना होगी, जब भी वो तुम्हें बेगुनाह करार देगी, और इस मकसद के लिए मुझे सख्त मेहनत करना होगी, जिसके लिए मुझे किसी ऐसे शख्स के ताउन की ज़रूरत है जो तुम्हारे ऑफिस का हिस्सा हो और उसके साथ ही वो तुमसे भी दिली हमदर्दी रखता हो। मैं ऐसे शख्स के ज़रिए चंद अहम सवालात के जवाबात हासिल करना चाहता हूँ, जिन्हें तुम्हारे हक़ में इस्तेमाल करूँगा। बताओ, ऐसा कौन हो सकता है? उसने एक लम्हा सोचा, फिर जवाब दिया, मैं पूरे दफ्तर में लुब्ना साहिबा को अपना सच्चा हमदर्द और खैरख्वाह समझता हूँ। वो न सिर्फ दफ्तरी फ़िज़ा और सियासत से अच्छी तरह वाकिफ़ हैं, बल्कि इन्हें मेरा ख्याल भी है। अगर आप इनसे रब्ता करें तो बहुत कुछ मालूम हो सकता है। तुम अपनी रिसेप्शन गर्ल की बात कर रहे हो ना? मैंने तस्दीकी लहजे में पूछा। इसने इस बात में गर्दन हिलाते हुए जवाब दिया, जी हाँ। ठीक है, मैं लुब्ना सलीम से इस सिलसिले में रब्ता करूँगा, मैंने पुरसोच अंदाज में कहा। अल्लाह करे कि वो तुम्हारे लिए मुफीद साबित हो, लेकिन इसके हवाले से एक मसला है। कैसा मसला? उसने चौंक कर मेरी तरफ देखा। मैंने वजाहत करते हुए कहा कि दफ्तर की हद तक तो लुब्ना सलीम यकीनन कारआमद साबित हो सकती है, लेकिन मुझे एक ऐसे आदमी की भी ज़रूरत है जो तुम्हारी खातिर अपने कीमती वक्त से कुछ हिस्सा निकाल कर मेरे इशारे पर किसी चाको चौबंद घोड़े के मानिंद मैदान में भाग सकता हो। तुम मेरा मतलब समझ रहे हो ना? हाँ, समझ रहा हूँ वकील साहब, वो मायना खेज अंदाज में गर्दन हिलाते हुए बोला। लेकिन ऐसा कोई बंदा दफ्तर में तो नहीं है, और दफ्तर से बाहर? मैंने सवालिया नज़र से उसकी तरफ देखा। वो चौंके हुए लहजे में बोला, ये काम बाबर अली कर सकता है। बाबर अली? मैंने ज़ेरे लब दोहराया और पूछा, ये कौन है? बाबर अली शो बिज़नेस के एक मैगज़ीन में प्रूफ रीडर की हैसियत से काम करता है, जाहिद ने बताया। इस मैगज़ीन का ऑफिस हमारे वाली बिल्डिंग ही के 4th फ्लोर पर है। बाबर से मेरी बड़ी गहरी दोस्ती है, वो मेरी खातिर अपना कीमती वक्त दे सकता है। मैं इसे अपना सच्चा दोस्त समझता हूँ। ठीक है, यह आदमी काम का मालूम होता है, मैंने इत्मीनान भरे लहजे में कहा। अगर वो प्रूफ रीडिंग कर रहा है तो इसका मतलब है कि पढ़ा लिखा और समझदार होगा। तुम मुझे उसके मैगज़ीन का नाम और फ़ोन नंबर बता दो। जाहिद हुसैन ने मुझे बाबर अली के ऑफिस के फ़ोन नंबर के अलावा अपने दफ्तर के फ़ोन नंबर्स भी लिखवा दिए।
میں نے ریمانڈ کے حوالے سے اسے چند ہدایات دیں اور تسلی دلانے کے بعد وہاں سے چلا آیا۔ آئندہ روز میں نے اپنے دفتر سے یہ کے بعد دیگرے لبنہ سلیم اور بابر علی کو فون کیا۔ بابر سے تو فون پر تفصیلی بات ہو گئی اور اس نے ایک آدھ روز میں میرے دفتر آ کر مجھ سے ملنے کا وعدہ بھی کر لیا، لیکن لبنہ سلیم سے کھل کر بات نہیں ہو سکی۔ وہ اسی دفتر کے ریسیپشن پر بیٹھتی تھی جس کے بارے میں مجھے معلومات درکار تھیں، لہٰذا تفصیل سے بات نہیں ہو سکتی تھی۔ میں نے اس سے درخواست کی کہ وہ کسی وقت میرے دفتر آ کر ایک ملاقات کر لے۔ اس نے وعدہ کیا کہ وہ دفتر سے چھٹی کے بعد میرے آفس آئے گی۔ اس کی رہائش سعید منزل پر تھی، لہٰذا مجھے ٹچ کرنا اس کے لیے مشکل نہیں تھا۔ عدالت نے زاہد حسین کو 7 یوم کے ریمانڈ پر پولیس کی تحویل میں دیا تھا۔ میں نے اس مدت کے دوران میں لبنہ سلیم اور بابر علی سے تفصیلی ملاقات کر لی۔ لبنہ سلیم واقعی زاہد حسین کی خیر خواہ تھی۔ اس نے دفتر کے حوالے سے کافی مفید معلومات دیں اور مجھ سے یہ وعدہ لے لیا کہ میں اس کیس کے دوران میں کہیں بھی اس کا نام استعمال کروں گا اور نہ ہی کسی گواہی کے لیے اسے بلاؤں گا۔ آپ اس سلسلے میں بالکل بے فکر ہو جائیں، میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا۔ آپ کا تعاون کسی کی نظر میں نہیں آئے گا۔ میں ان مفید معلومات کو بڑی احتیاط سے استعمال کروں گا۔ کسی بھی موقع پر یہ ظاہر نہیں ہوگا کہ آپ نے مجھے کچھ بتایا ہے۔ تھینک یو بیگ صاحب، وہ اطمینان بھری سانس خارج کرتے ہوئے بولی۔ کسی بھی آفس میں ٹیلی فون آپریٹر یا ریسیپشن کی پوسٹ کو زیادہ اہم یا اس آفس کا حصہ نہیں سمجھا جاتا، لیکن میرے خیال میں سب سے زیادہ معلومات اسی پوسٹ کی حامل کو حاصل ہوتی ہیں۔ وہ کسی کے معاملے میں مداخلت نہیں کرتی، لیکن اسے پتہ سب ہوتا ہے کہ کس ڈپارٹمنٹ میں کہاں کہاں اور کیا کیا ہو رہا ہے۔ بعض باتیں تو متعلقہ افراد خود ہی بتا دیتے ہیں، بالکل اس انداز میں جیسے وہ کسی جیتے جاگتے انسان سے ہم کلام نہ ہوں بلکہ کسی ٹھوس دیوار سے مخاطب ہوں، اور اگر وہ دیوار آپ جیسی ہو تو خواہ مخواہ دل کے اندر چھپی ہوئی باتیں بھی اگلنے کو جی چاہتا ہے۔ میں نے اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے معنی خیز لہجے میں کہا۔ وہ جزبز ہوتے ہوئے بولی، کیا میں یہ سمجھوں کہ آپ میری تعریف کر رہے ہیں؟ بلا شبہ، میں نے صاف گوئی کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہا۔ کیا آپ کو اس بات کا تجربہ نہیں ہوتا رہتا؟ آپ صحیح کہہ رہے ہیں، وہ زیر لب مسکراتی ہوئی بولی۔ لوگوں کی نظریں اس تجربے سے بار بار گزرنے کا مواقع فراہم کرتی رہتی ہیں۔ اس میں کسی شک و شبے کی گنجائش نہیں تھی کہ لبنہ سلیم ایک حسین و جمیل عورت تھی۔ اس کی خوبصورتی اور کشش میں کوئی کلام نہیں تھا۔ وہ اپنے زمانے کی ایک سپر اسٹار انڈین ہیروئن سے گہری مشابہت رکھتی تھی۔ میں نے لبنہ سلیم کے تعاون کا شکریہ ادا کرتے ہوئے اسے یقین دلایا کہ وہ ہر حوالے سے مطمئن ہو کر جائے، اس پر یا اس کی جاب پر کوئی آنچ نہیں آئے گی۔ اس نے ایک غریب بے گناہ کو بچانے کے لیے جو معلومات فراہم کی ہیں اس کا اجر اللہ خود اسے دے گا۔ اپنی بات کے اختتام پر میں نے مذاق کے رنگ میں کہا، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس نیکی کے صلے میں وہ قادر مطلق آپ پر شو بزنس کے دروازے کھول دے۔ مجھے شو بزنس میں جانے کا شوق تو بہت ہے، لیکن وہ کچھ کہتے کہتے رک گئی۔ میں نے اس کے خاموش ہوتے ہی کہا، لیکن گھر والے اس کی اجازت نہیں دیں گے، یہی بات ہے نا؟ اس نے میری توقع کے برخلاف جواب دیا، بیگ صاحب، ایسی پابندی یا اجازت والی بات کوئی نہیں ہے۔ دراصل مجھے فلم لائن پسند نہیں، میں ٹی وی کی دنیا میں قدم رکھنا چاہتی ہوں، کوئی ایسا سیریل بلکہ کوئی ایسا سوپ کرنا چاہتی ہوں جس میں میرا کردار امر ہو کر رہ جائے۔ بولتے بولتے اس کا لہجہ خوابناک ہو گیا تھا، جس سے ظاہر تھا کہ وہ شوبز میں جانے کی شہرت اور طلب کتنی رکھتی ہے۔ بہرحال میں نے نیک خواہشات کے ساتھ اسے رخصت کر دیا۔ کچھ عرصے کے بعد مجھے پتہ چلا کہ لبنہ کو اس کی تمنا کے عین مطابق ایک ٹی وی سوپ میں کام کرنے کا موقع بھی مل گیا ہے۔ مذکورہ سوپ میں اس نے اداکاری کے وہ جوہر دکھائے کہ اس کی خواہش کے مطابق اس کا رول امر ہو کر رہ گیا۔ زاہد حسین کے دوست بابر علی سے بھی میری تفصیلی ملاقات ہوئی۔ بابر علی کی رہائش ڈگ روڈ کے علاقے میں تھی۔ وہ قابل بھروسہ شخص نظر آتا تھا۔ میں نے اس کے ذمے چند کام لگائے جو اس نے بڑی محنت سے انجام دیے۔ یہ ساری تگ و دو اور کوشش میرے لیے تیروں کی مانند تھی جن سے میں اپنے ترکش کو مالا مال کر رہا تھا۔ چند روز بعد میں جس اکھاڑے میں اترنے والا تھا وہاں تیر اندازی کے جوہر دکھانے والا ہی کامیاب ہوتا، اور میں ہر صورت میں وکیل استغاثہ کو شکست دے کر اپنے موکل کو باعزت بری کرانے کا فیصلہ کر چکا تھا، آگے جو اللہ کو منظور ہو۔ ریمانڈ کی مدت پوری ہونے کے بعد پولیس نے اس کیس کا چالان عدالت میں پیش کر دیا۔ میں نے اس موقع پر اپنے وکالت نامے کے ساتھ ملزم کی درخواست ضمانت بھی دائر کر دی اور ضمانت کے حق میں دلائل دینے لگا۔ میرے دلائل کے جواب میں وکیل استغاثہ نے بھی زور مارا۔ اس کے ہر جملے کی تان
इस नुक्ते पर आकर टूटती थी कि मुलजिम की जमानत की दरख्वास्त मंजूर करना इंसाफ के उसूलों के मनाफी होगा और इससे केस पर मनफी असरात मुरतब होने के भी कभी इम्कानात हैं। 15-20 मिनट की बहस के बाद अदालत इस नतीजे पर पहुंची कि मुलजिम की दरख्वास्त जमानत नामंजूर करते हुए उसे जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया जाए। मैं खुद भी इसी नौइयत के फैसले की तवक्को कर रहा था। जैसा कि मैंने आपको बताया है, कत्ल केस की मुलजिम की जमानत तकरीबन नामुमकिन होती है, तहम उसका ये मतलब भी नहीं कि इंसान कोशिश ही ना करे। इस रोज़ भी मैंने मुलजिम की अहलिया को भरपूर तसल्ली के बाद रुखसत कर दिया। अदालत ने आइंदा पेशी के लिए 15 दिन बाद की तारीख दे दी थी। 2-3 पेशियां के बाद हम इस मकाम पर आए जहां से इस्तगासा के गवाहों का बाकायदा सिलसिला शुरू हुआ। लेकिन इससे पहले मैं आपको पोस्टमार्टम रिपोर्ट और दीगर अहम अमूर से आगाह करना भी ज़रूरी समझता हूँ, ताकि अदालती कार्रवाई के दौरान में आपका जहन कम से कम उलझन का शिकार हो और आप सही मायनों में इस केस से लुत्फ़ उठा सकें। पोस्टमार्टम की रिपोर्ट के मुताबिक मकतूल खालिद निज़ामी की मौत 11 अक्टूबर की रात शब 8 और 6 बजे के दरमियान वाक़ हुई थी। किसी तेज़ धार आले की मदद से गर्दन काट कर इसे मौत के घाट उतारा गया था। बाद अज़ां पुलिस ने जाए वक़ुआ से आला कत्ल भी हासिल कर लिया था। वो लंबे फल वाली एक तेज़ धार छुरी थी जिसे डबल रोटी काटने वाले इस्तेमाल करते हैं और बेकरी वाले भी इसे इस्तेमाल करते हैं। छुरी के लिए फल पर पाए जाने वाले खून के नमूने के लेबॉरेटरी टेस्ट है। ये साबित हो गया था कि मकतूल को इसी छुरी के वार से हलाक किया गया था। इस्तगासा के गवाहों में लगभग निस्फ दर्जन अफराद के नाम दर्ज थे। इसमें यहाँ पर सिर्फ इन्हीं के बयानात और जरा का अहवाल में पेश करूँगा जो किसी ख़ास हवाले से अहमियत के हामिल हों। इस्तगासा की जानिब से बड़ा मजबूत चालान पेश किया गया था और बज़ाहिर यही नज़र आता था कि मेरा मुवक्किल बच नहीं पाएगा, मगर मैं बखूबी जानता था कि कभी मुखालिफ की इस सीसा पिलाई हुई दीवार में कहाँ कहाँ नादीदा शिगाफ मौजूद हैं। मुझे इन्हीं शिगाफों में घुसकर अपने मुवक्किल को बाइज़्ज़त बरी कराना था। इस केस की बाकायदा अदालती कार्रवाई शुरू होने में कमोबेश 2 माह लग गए। बिलाखिर केस की ऐसी सूरत निकल कर सामने आई कि इसका अहवाल बयान किया जाए। इस पेशी पर जज अपनी सीट पर आकर बैठ गया तो इसकी इजाज़त से अदालती कार्रवाई का आगाज़ हुआ। जज ने फ़र्द जुर्म पढ़कर सुनाई। मुलजिम ने मेरी हिदायत के ऐन मुताबिक सेहत जुर्म से इनकार कर दिया। इसके बाद मुलजिम का बयान रिकॉर्ड किया गया। मैं थाने के हवालात में जब जाहिद हुसैन से मुलाकात करने गया था तो उसकी कथा सुनने के बाद मैंने उसे चंद अहम अमूर ज़हन नशीन करा दिए थे और ये देखकर मुझे खुशी हुई कि मुलजिम ने बयान देते वक्त इन अमूर का ख़ास तौर पर ख्याल रखा था। जाहिद हुसैन का हल्फिया बयान मुकम्मल हुआ तो वकील इस्तगासा जिरह के लिए एक्यूज़ बॉक्स के करीब चला गया। किसी भी केस में मुलजिम के साथ वकील इस्तगासा का रवैया बड़ा सख्त होता है और बाज़ मकामात पर तो ये तहकीर आमेज़ हो जाता है, लेकिन मुलजिम को जवाबन जारियत की इजाज़त नहीं होती। वो वकील मुखालिफ की हर तुंद व तुर्श बात को बड़े सब्र और तहम्मुल से सुनता है और अपनी दानिश में जो भी मुनासिब समझता है जवाब भी देता है। अगर ये कहा जाए तो बेजाना होगा कि किसी भी केस में मुलजिम की पोजीशन बड़ी काबिल रहम और अफसोसनाक होती है। वकील इस्तगासा ने हस्बे रवायत जिरा का आगाज़ करते हुए तेज़ आवाज़ में मुलजिम से सवाल किया, तुम्हें खान ट्रेडर्स में काम करते हुए कितना अरसा हुआ है? अरसा हुआ है नहीं जनाब, मुलजिम ने बड़ी मासूमियत से कहा। हुआ था कहें, क्योंकि पिछले 3 माह से तो मैं एक दिन भी ऑफिस नहीं गया और आगे क्या होगा ये तो अल्लाह ही बेहतर जानता है। अगर देखा जाए तो मुलजिम ने कोई गलत या गैर अखलाकी बात नहीं की थी, लेकिन चूँकि वकील इस्तगासा मुलजिम की तरफ से ऐसी किसी भी बात या अंदाज की तवक्को नहीं रखता था, इसलिए इस जवाब ने उसे अच्छा खासा मुकद्दर किया। वो मुलजिम की आंखों में झांकते हुए जारहाना लहजे में बोला, मेरा यही मतलब था। मुलजिम ने इस बात में गर्दन हिलाते हुए जवाब दिया, तकरीबन 6 साल। तुम इस कंपनी में किस हैसियत से काम कर रहे थे? ऑफिस बॉय, मुलजिम ने ठहरे हुए लहजे में जवाब दिया। तुम्हें इस कंपनी से कितनी तनख्वाह मिलती थी? 1200 रुपये। क्या तुम इस तनख्वाह पर खुश थे? इस दुनिया में तो कोई भी खुश नहीं है और फ़लसफ़ा नहीं, वकील इस्तगासा ने किता कलामी करते हुए तेज़ लहजे में कहा। अपने जवाब को सिर्फ मेरे सवाल तक महदूद रखो। मुलजिम ने बड़े रसान से जवाब दिया, मैं इसी तनख्वाह पर मुतमईन था। तुम्हें गाहे बगाहे एडवांस की भी ज़रूरत पेश आती रहती थी? वकील इस्तगासा ने तीखे अंदाज में इस्तफसार किया।
ہر 4-5 ماہ کے بعد تم لون کے لیے اپنے باس کے پاس کھڑے نظر آتے تھے۔ میں غلط تو نہیں کہہ رہا نا؟ میں بخوبی سمجھ رہا تھا کہ وکیل استغاثہ کس سوال کے لیے یہ گراؤنڈ بنانے کی کوشش کر رہا تھا۔ اس موضوع پر ملزم سے میری تفصیلی بات ہو چکی تھی اور میں نے اسے خصوصی ہدایات بھی دی تھیں۔ اس نے وکیل استغاثہ کے سوال کے جواب میں گہری سنجیدگی سے کہا، پیسہ ہر انسان کی ضرورت ہے وکیل صاحب، اور تنخواہ دار طبقے کو اس کی کچھ زیادہ ہی ضرورت پیش آتی ہے۔ میں بھی ضرورت پڑنے پر اپنی کمپنی سے ایڈوانس لے لیا کرتا تھا۔ اکیلے میں ہی کیا، دوسرے لوگ بھی کمپنی کی جانب سے فراہم کردہ اس سہولت سے گاہے بگاہے فائدہ اٹھاتے رہتے تھے۔ لیکن تمہاری کمپنی کی یہ بھی تاریخ ہے کہ بعض اوقات قرض مانگنے والوں کو انکار بھی سننا پڑتا تھا یا پھر ان کی مطلوبہ رقم سے بنسبت کم اماؤنٹ دیا جاتا تھا۔ لیکن وکیل استغاثہ نے ڈرامائی انداز میں توقف کیا، پھر اضافہ کرتے ہوئے بولا، لیکن تم اس کمپنی کے واحد خوش قسمت ملازم رہے ہو جس کی ضرورت کو کبھی انکار کا منہ نہیں دیکھنا پڑا۔ تم نے گزشتہ 6 سال میں تقریباً 10 مرتبہ کمپنی سے ایڈوانس لیا اور اس حصول میں تمہیں کبھی کسی دشواری کا سامنا نہیں کرنا پڑا۔ مگر اس نے ایک مرتبہ پھر جملہ نامکمل چھوڑ کر چبھتی ہوئی نظر سے میری طرف دیکھا اور ایک گہری سانس خارج کرنے کے بعد گویا ہوا، مگر 11ویں دفعہ کمپنی نے تمہیں صاف منع کر دیا۔ کیا میں غلط کہہ رہا ہوں؟ نہیں، ملزم نے نفی میں گردن ہلائی۔ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ وقوع سے لگ بھگ 1 ماہ پہلے ایسا واقعہ پیش آیا تھا۔ اس واقعے کی تھوڑی تفصیل بتاؤ، وکیل استغاثہ نے تحقیقانہ انداز میں کہا۔ ملزم نے چند لمحے سوچنے کے بعد جواب دیا، مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ میں نے 8 سپٹمبر کو قرض کے لیے درخواست دی تھی اور ایک دن چھوڑ کر یعنی 10 سپٹمبر کو مجھے صاف منع کر دیا گیا کہ کمپنی کے حالات اچھے نہیں ہیں، اس لیے فی الحال ایڈوانس نہیں مل سکتا۔ تم اس انکار پہ بہت تلملائے تھے نا؟ ظاہر ہے جی، یہ تو بات ہی تلملانے والی تھی۔ ملزم نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، میں تو سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ مجھے یوں چٹا انکار سننا پڑے گا۔ انسانی نفسیات کا یہ اہم اور حساس پہلو ہے، وکیل استغاثہ نے مدبرانہ انداز میں کہا۔ جہاں سے کبھی نہ سننے کو نہ ملی ہو، وہاں سے اگر اس نوعیت کا جواب موصول ہو تو ذہن کو بڑا زبردست دھچکا لگتا ہے۔ تمہارے ذہن میں طرح طرح کے منفی خیالات آتے ہوں گے، ہے نا؟ جی ہاں، میرے ذہن کی کچھ ایسی ہی کیفیت تھی، ملزم نے سادگی سے جواب دیا۔ وکیل استغاثہ نے مکاری سے پوچھا، تم نے اس مرتبہ کتنے لون کے لیے درخواست دی تھی؟ 10,000 روپے، ملزم نے جواب دیا۔ 10,000؟ وکیل استغاثہ نے حیرت بھرے لہجے میں دہرایا، اتنی بڑی رقم کی کیا ضرورت پیش آ گئی تھی؟ پہلے تو تم نے کبھی 5,000 سے زیادہ قرض نہیں لیا تھا۔ پہلے میں ہمیشہ اپنی ذاتی ضروریات کے لیے کمپنی سے قرض لیا کرتا تھا اور آسان قسطوں میں اپنی تنخواہ میں سے کٹوا دیا کرتا تھا، لیکن اس بار… وہ بولتے بولتے اچانک رک گیا اور الجھن زدہ نظر سے حاضرین عدالت میں موجود اپنی بیوی ثانیہ کی طرف دیکھنے لگا۔ اس کے رد عمل سے یہی ظاہر ہوتا تھا کہ وہ جو کچھ بھی آگے بولنے والا تھا، اس کا تعلق کسی نہ کسی حوالے سے ثانیہ کی ذات سے تھا۔ ملزم کی ہچکچاہٹ نے وکیل مخالف کی ہمت کو مہمیز کیا اور اس نے تیز لہجے میں دریافت کیا، لیکن اس بار کیا ہوا تھا؟ ملزم نے ندامت آمیز انداز میں اپنی بیوی ثانیہ کی طرف دیکھا، پھر وکیل استغاثہ کی جانب متوجہ ہوتے ہوئے بولا، اب تو میری بیوی اس معاملے سے پوری طرح آگاہ ہو چکی ہے، لیکن اس وقت یہ بات اس کے علم میں نہیں تھی کہ میں دفتر سے 10,000 روپے قرض لینے والا ہوں۔ وہ لمحے بھر کے لیے رکا، پھر ایک گہری سانس خارج کی اور بات کو آگے بڑھاتے ہوئے بولا، دراصل میں ایک مصیبت میں پھنس گیا تھا۔ کچھ عرصہ پہلے میرے ایک دوست کو اچانک 10,000 روپے کی ضرورت پڑ گئی تھی۔ اس نے ایمرجنسی میں مجھ سے مانگے اور کہا کہ 1 ماہ کے بعد واپس کر دے گا۔ میں نے پچھلی مرتبہ آفس سے جو لون اٹھایا تھا، اس کی ابھی 2 قسطیں باقی تھیں۔ میں اپنا کھاتہ صاف کیے بنا مزید قرض نہیں لے سکتا تھا۔ میں نے اپنے دوست کی ضرورت پوری کرنے کے لیے ایک سود خور شخص سے 10,000 روپے قرض لے لیے۔ سوچا تھا کہ 1 ماہ کے بعد دوست رقم واپس کر دے گا تو جان چھوٹ جائے گی۔ میں نے اپنے اس دوست پر واضح بھی کر دیا تھا کہ میں ضامن بن کر کسی سود خور سے رقم لے رہا ہوں، وہ مجھے جانتا ہے، اس لیے رقم مجھے ہی دے گا اور 1 ماہ بعد مجھ سے ہی واپس بھی لے گا، جیسا کہ سود کے کاروبار کا دستور ہوتا ہے۔ اس بندے نے اپنے سود کی رقم 1,000 روپے کاٹ کر 9,000 کے نوٹ میری ہتھیلی پر رکھتے ہوئے کہا تھا کہ 1 ماہ کے بعد مجھے پورے 10,000 لوٹانا ہوں گے۔ حفظ مات قدم کے طور پر میں نے پوچھا کہ اگر کسی وجہ سے دیر سویر ہو جائے تو؟ وہ معنی خیز انداز میں مسکرایا اور بولا، اگر تم ٹھیک 30 دن کے بعد رقم لوٹاؤ گے
تو تمہیں 10,000 ہی دینا ہوں گے، لیکن اگر ایک دن بھی اوپر ہو گیا تو 1,000 سود لاگو ہو جائے گا۔ ویسے اگر تم ہر ماہ پابندی سے مجھے سود کے 1,000 دیتے رہو تو مجھے زیادہ خوشی ہوگی۔ میں نے تشویش بھرے لہجے میں پوچھا، اور اصل قرض یعنی 10,000 روپے کا کیا ہوگا؟ وہ اپنی جگہ اسی طرح موجود رہیں گے جیسے اس وقت ہیں۔ مذکورہ شخص نے مسکراتے ہوئے جواب دیا، اس کا مطلب ہے کہ یہ تو خاصا پیچیدہ اور خطرناک کھیل ہے۔ میں نے گھبرائے ہوئے انداز میں کہا، تم اسے جو بھی سمجھو، لیکن یہ میرا بزنس ہے۔ وہ اٹل انداز میں بولا۔ میں نے 9,000 کی وہ رقم اپنے دوست کے حوالے کرتے ہوئے اسے اس معاملے کی تمام نزاکتوں سے بھی آگاہ کر دیا تھا، اور اس نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ وہ 28 دن بعد ہی یہ رقم مجھے لوٹا دے گا۔ اور تمہارے اس دوست کے وہ 28 دن ابھی تک پورے نہیں ہوئے؟ ملزم جیسے ہی خاموش ہوا، وکیل استغاثہ نے طنزیہ لہجے میں کہا، وہ تمہیں چونا لگا کر ملک سے باہر چلا گیا تھا۔ میں ٹھیک کہہ رہا ہوں نا؟ ملزم نے اثبات میں گردن ہلانے پر اکتفا کیا۔ یہ واقعہ آج سے لگ بھگ 35 سال پہلے کا ہے۔ اس زمانے میں ایک تنخواہ دار شخص کے لیے 10,000 روپے کی بڑی اہمیت ہوتی تھی۔ جو ریکروٹنگ ایجنٹ لوگوں کو سعودیہ یا دیگر عرب ممالک بھجواتے تھے وہ کم و بیش 20,000 روپے ہی لیا کرتے تھے۔ میری موکل کا مذکورہ دوست اس سے فراڈ کر کے بیرون ملک چلا گیا تھا، اور وہ اس کے کیے کو بےچارگی سے بھگت رہا تھا۔ وکیل استغاثہ نے اس سلسلے میں خاصی محنت کر کے معلومات جمع کی تھیں، لیکن بہرحال اس قصے کہانیوں سے اس کا بھلا ہونے والا نہیں تھا۔